बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या हम वाकई आप सल्लम का हज्जतुल वदा का खुतबा अन करीब सुन पाएंगे? जिस तरह के एक मोतबर, मुस्तनद और बड़े मनसब पर फाइज एक मुसलमान ने सोशल मीडिया में ये बयान दिया कि मुल्क फ्रांस में ऐसी तहकीक हो रही है, ऐसा कुछ हो रहा है, और अनकरीब वो जनाब मोहम्मद सल्लम का वो खुतबा उसको हासिल कर पाएंगे और हासिल करके फिर वो सुनाने के काबिल बन जाएंगे और चंद ही सालों में वो हमको सुना पाएंगे। उस साहिब ने यह दावा किया सोशल मीडिया में, और सारे मुसलमानों में खुशी की लहर दौड़ गई। सारे मुसलमान खुश हो गए कि हर मुसलमान को अपने प्यारे पैगंबर से इंतहाई मोहब्बत। हम सारे मुसलमान अपने पैगंबर की हर चीज से लगाव रखते। आश्रम का आवाज मुबारक जब हम सुनेंगे तो हम कितने खुश होंगे। लेकिन क्या वाकई ये मुमकिन है? क्या वाकई इसका इम्कान है? पहले हम कुरान में पढ़ेंगे कि कुरान इस बारे में क्या कहते। साइंस, टेक्नोलॉजी, उसकी तरफ बाद में जाएंगे। 41वीं सूरत की आयत 53 में इरशाद बारी ताला है, सनुरीहिम आयातिना फिल आफाके वफी अनफुसिहिम हत्ता यतबय्यन लहुम अन्नहुल हक। बहुत जल्द हम अपनी आयातें कायनात में भी उनको दिखाएंगे और उनकी नफ्सों में भी उनको दिखाएंगे, यहां तक कि उन पर वाज़े हो जाएगा कि वाकई अल्लाह की बात बरहक, वाकई कुरान बरहक है, वाकई जनाब मोहम्मद सल्लम अल्लाह के आखिरी नबी और रसूल है। इसमें शक नहीं है कि अल्लाह हक को जाहिर करेगा, अपनी आयातों में जाहिर करेगा, आफाक में जाहिर करेगा और इल्म के जरिए से जाहिर करेगा। ये साइंस, ये टेक्नोलॉजी, ये आखिर कशा कशा में हक की तरफ ले जाएंगे और हक हम पर वाज़े कर देंगे। इसमें कोई शक नहीं है कि साइंस तरक्की कर रही है, ये आगे बढ़ रहा है। आफाक का इल्म, नफ्स का इल्म इन पर रोज रोज आया हो रहा है। और ये बात भी कुरान मजीद में है, सूरह सबा की आयत 21 में, वरब्बुका अला कुल्लि शैइन हफीज। अल्लाह पाक हर चीज को हिफाजत करने वाला है, हर चीज अल्लाह की हिफाजत में है, हर चीज का निगरान अल्लाह है। अल्लाह के हुजूर में कोई चीज जाया नहीं होता, न हमारे अल्फाज न हमारे आमाल, हर चीज उसका निगरान अल्लाह है, हर चीज रिकॉर्ड हो रहा है। और इसी तरह सूरह क़ाफ उसकी आयत 18 में इरशाद बारी ताला है, वमा मा यल्फिज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद। जो आदमी कोई बात करता है, कोई भी आदमी कोई बात करता है, कोई लफ्ज मुंह से निकालता है, लेकिन अल्लाह के जो कारिंदे हैं उसको वो महफूज करते हैं, रिकॉर्ड करते हैं। अब ये हुआ कुरान कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला बिल्कुल निगरान है, निगहबान है, उसके कारिंदे हैं, हर चीज रिकॉर्ड हो रही है। अब साइंस इस बारे में क्या कहता है कि वाकई ऐसा है? वाकई हम उस जगह तक पहुंच पाएंगे जो कुरान ने बयान फरमाया? लेकिन इस बारे में एक चीज याद रखना, अल्लाह ने फरमाया जिस चीज का तुमको इल्म न हो उसके पीछे मत पड़ना है। सूरह बनी इसराइल की आयत 36 में इरशाद बारी ताला है, वला तकफु मा लैसा लक बिइल्म इन्न समा वल बसर वल फुआद कुल्लु उलाइका कान अन्हु मसूला। ऐ मुसलमान, ऐ अल्लाह के मानने वाले इंसान, है इंसान, अगर एक चीज का तुमको इल्म नहीं है उस पर बात मत कर, उसके पीछे मत पड़, वरना तेरे से कानों के बारे में, जुबान के बारे में, आंखों के बारे में, दिल दिमाग के बारे में पूछा जाएगा। जो तुमने सुना वो सही था, जो तुमने बोला वो सही था, जो तुमने सोचा वो सही था, जो तुमने माना वो सही था। क्या वाकई फ्रांस में ऐसा हो रहा है?
واقعی دنیا میں ایسی تحقیق ہو رہی ہے؟ واقعی سائنس ٹیکنالوجی ابھی اس مرتبے پر پہنچا کہ وہ آوازوں کو حاصل کرے، جو منقول آوازیں ہیں ان کو وہ نقل کرے، ان کو وہ حاصل کرے، پھر ان کو صاف کرے، الگ الگ کرے، پھر ہر آواز کو الگ الگ وہ سنانے کے قابل بن جائے؟ کیا اب آج کا انسان 21ویں صدی میں اس پوزیشن میں ہے؟ میں نے ماہرین سے پوچھا، انہوں نے کہا کہ یہ ابھی تک امکان اس کا نہیں ہے، ابھی تک امکان نہیں ہے، ابھی تک ہمارے پاس ایسی ٹیکنالوجی نہیں ہے، سائنس اس قدر ترقی نہیں کر چکا ہے کہ وہ منقول آوازوں کو نقل کرے، پھر ان کو الگ کرے، پھر ان کو صاف کرے، پھر ان کو نشر کر سکے۔ ابھی تک ایسی ٹیکنالوجی نہیں ہے، ابھی تک سائنس اس قدر ترقی یافتہ نہیں ہے، اور یہ کوئی آسان کام نہیں ہے، ابھی تک اس کا امکان نہیں ہے۔ پھر لوگوں نے فرانس میں جا کر پوچھا، تمام فرانس میں انہوں نے تحقیق کی، نہ ملکی سطح پر نہ انفرادی سطح پر وہاں کوئی ایسی کوشش ہو رہی، نہ فرانس کی حکومت کوشش کر رہی، نہ وہاں ادارے کوشش کر رہے، نہ وہاں لوگ کوشش کر رہے، نہ وہاں کی کمپنیاں کوشش کر رہی۔ ابھی تک ایسی صورتحال نہیں ہے کہ وہ نبی علیہ السلام کے آخری خطبے کو حاصل کر رہے، یا انہوں نے اس کو حاصل کیا ہے اب اس کو الگ الگ کر رہے اور عنقریب وہ ہمیں سنائیں گے۔ بالکل ایسی کوئی تحقیق نہیں۔ پتہ نہیں اس صاحب نے کہاں سے یہ خبر لی، جس شخص کا وہ حوالہ دے رہے ڈاکٹر حمید اللہ صاحب کا، وہ اس دنیا میں ابھی رہے نہیں۔ اگر یہ خبر صحیح ہے تو پھر محققین وہ کیوں کترا رہے اس بات سے؟ اور رہی بات ہدایت کی، تو اللہ پاک نے فرمایا کہ قرآن وہ ہدایت کی کتاب ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو خطبہ مبارک ہے وہ آج ریکارڈڈ ہے، وہ تحریر میں ہمارے پاس موجود ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ اقوال تحریری طور پر ہمارے ہاں موجود ہے۔ قرآن مجید جو اللہ کا کلام ہے وہ محفوظ ہے، وہ محفوظ ہے، باقاعدہ کتاب میں مادی طور پر محفوظ ہے، اور روحانی حوالے سے محفوظ ہے، معنوی حوالے سے، یعنی ہمارے سینوں میں وہ محفوظ ہے، وہ اوراق میں محفوظ ہے۔ تو پھر جب قرآن مجید محفوظ ہے جو اللہ کا کلام ہے، آخری خطبہ محفوظ ہے، پھر اس کو ہم سنے نہ سنے وہ پھر بات کی بات ہے۔ کلا انہا تذکر لمن فمن شاء ذکر انا نحن نزلنا الذکر وانا لہ لحافظون۔ لہذا یہ دین اور شریعت کا مسئلہ نہیں، یہ مطلق یہ سائنس ٹیکنالوجی کا مسئلہ ہے، اور ہم سب جانتے ہیں کہ قرآن سائنس کی کتاب نہیں ہے۔ شریعت ہمیں سائنس کا طالب علم نہیں بناتا، وہ ہمیں اخلاق سکھاتا ہے، وہ ہمیں اچھا عقیدہ سکھاتا ہے، اللہ کے ساتھ ہماری بندگی کو قائم کرتا ہے۔ سائنس ایک الگ شعبہ ہے۔ تو سائنس کے ماہرین آج یہی بتا رہے ہیں ہمیں، جو اس فیلڈ سے متعلق یہ ٹوٹلی طبیعت کا مسئلہ ہے، یہ فزکس کا مسئلہ ہے۔ جو ماہرین ہیں طبیعت کے، ان سے جب ہم نے جانکاری کی، ان سے ہم نے پتہ کیا، وہ سب یہی ہمیں کہہ رہے کہ ابھی تک یہ ممکن نہیں ہے، ابھی تک اس کا امکان نہیں ہے، اور ایسا کچھ نہیں ابھی تک ہو رہا پوری دنیا میں، نہ فرانس میں نہ پوری دنیا میں۔ جس صاحب نے ایسی بات کہی ہے اس کے بات پر یقین نہیں کیا جائے۔ وما علینا الا البلاغ۔